आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबर उर्दू में हूँ आपका मेज़बान आसिम मोहिद्दीन और इस वक्त मैं कुछ दो अहम खबरें लेकर आपके पास हाजिर हो रहा हूँ। पहले हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने एक वार्निंग जारी की है, एक नोटिफिकेशन के तहत एक वार्निंग जारी की है तमाम प्राइवेट स्कूलों के खिलाफ। इसके अलावा हम राजौरी पे बात करेंगे। राजौरी के डंगरी गांव में जो 6 लोगों का कत्ल हो चुका था, जो किलिंग्स हो चुकी थी वहाँ पर मिलिटेंटों के दौरान, उसको लेकर मरकज़ी सरकार ने कुछ अहम इकदाम उठाए हैं, तो उस पर भी हम बात करेंगे। पहले हम बात करेंगे जेके बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से उन्होंने क्या कहा है। बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है। उस नोटिफिकेशन में उन्होंने कैटेगोरिकली वार्न किया है तमाम प्राइवेट स्कूलों को, प्राइवेट इदारों को, और कहा है कि किसी भी इदारे को ये इख्तियारात नहीं है कि वो जेके बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन के साथ मुंसलिक होने के बाद, एफिलेटेड होने के बाद कोई भी निसाबी किताब अपने वो निसाब में शामिल कर ले या फिर अपने सिलेबस में शामिल कर ले, और वही किताबें जो प्रिस्क्राइब्ड की गई है बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से, उन्हीं किताबों पे अमल व दरामद होगा और तमाम स्कूल वही किताबें बच्चों को ख़रीदने के लिए बोलेंगे। इसके तहत उन्होंने कहा है कि जो 6th क्लास से लेकर 8th क्लास तक जो भी बच्चे हैं, तमाम बच्चे वही किताबें खरीदेंगे जो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने अप्रूव की हुई है, और जो स्कूल, तमाम प्राइवेट स्कूल जो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन के साथ मुंसलिक है, उन्हें यह हिदायत दी गई है कि वो वही किताबें बच्चों को खरीदने के लिए कहें। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि बोर्ड ने फर्दर ये कहा है कि अगर कोई भी स्कूल इस नोटिफिकेशन को इग्नोर करता है या फिर इसकी वायलेशन करता है कि उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी, सख्त से सख्त कार्रवाई कानून के तहत की जाएगी। और पेरेंट्स को भी ये हिदायत दी गई है कि अगर उनको कोई भी स्कूल इस चीज़ के लिए परेशान कर रहा है या फिर उनको फोर्स कर रहा है कि वो उनकी जो किताबें, जो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से जो किताबें, उनके अलावा कोई और किताब खरीदने के लिए बोल रहे हैं, तो वो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन या फिर गवर्नमेंट हुकाम से ये मसला उठा सकते हैं, उनके पास कंप्लेंट लॉन्च कर सकते हैं, और जो भी स्कूल इसमें इन्वॉल्व होगा उसके खिलाफ सख्त के सख्त कार्रवाई की जाएगी। मैं आपको बता दूं ये बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से ये जो नोटिफिकेशन है क्यों अहम है और इस पे पेरेंट्स जो है वो क्यों खुशियां मना रहे हैं। इसमें सबसे बड़ी बात जो थी कि जो प्राइवेट स्कूल्स थे वो जो जब भी निसाबी जब भी वो एक एकेडमिक कैलेंडर स्टार्ट होता था, तो उनके अपने वो जो लोग होते थे, जो उनके अपने जो सप्लायर्स होते थे, वो उनके साथ एक एग्रीमेंट के तहत जो किताबें होते थे प्रिस्क्राइब कराते थे, और उन किताबों को ही पेरेंट्स को बोलते थे वो ख़रीदने के लिए। जब वो पेरेंट्स वो किताबें खरीदते थे, उसका जो कमीशन होता था वो स्कूल को जाता था, और जो बाकी पैसा होता था वो सप्लायर को मिलता था। एक कमीशन बना एजेंट के तौर पर स्कूल काम कर रहा था, और उन पेरेंट्स को फोर्स किया जाता था वो किताबें खरीदने के लिए। हालांकि वो किताबें बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से प्रिस्क्राइब नहीं की गई होती थी, वो किताबें सिर्फ स्कूल की अप्रूवल के तहत इन पेरेंट्स को खरीदनी पड़ती थी, क्योंकि स्कूल उसका अप्रूवल देता था और स्कूल ये कहता था कि वो किताबें खरीदी जाए। मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे स्कूल ऐसे होते थे, मैक्सिमम स्कूल रादर ऐसे होते थे जहां पर ये किताबें खुद वो अवेलेबल रखते थे और फिर पेरेंट्स से चार्ज करते थे और वो किताबें दिए जाते थे, और इन किताबों का जो रेट होता था वो मार्केट से कहीं ज़्यादा होता था, और पेरेंट्स के पास कोई ऑप्शन नहीं होता था इन किताबों को खरीदने के बगैर, और उनको मजबूर किया जाता था ये किताबें खरीदने के लिए। अब जब ये नोटिफिकेशन आ गई है और इस नोटिफिकेशन के तहत ये कहा गया है कि सिर्फ वही किताबें चलेंगी, उन्हीं किताबों को पढ़ाया जाएगा हर स्कूल में, चाहे वो प्राइवेट स्कूल हो चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल हो। जो किताबें बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने अप्रूव की है, उन किताबों को कहीं पर भी आप पेरेंट्स खरीद सकते हैं, उनके लिए कोई पाबंदी नहीं है, उनके लिए कोई फोर्स नहीं किया जा सकता है कि वो किताबें सिर्फ उसी स्कूल या फिर किसी पर्टिकुलर पब्लिशर के पास या फिर किसी पर्टिकुलर बुक शॉप पे वो खरीद सकते हैं। इससे वो जो नाजायज़ मुनाफाखोरी होती थी, जो एग्जॉर्बिटेंट प्राइजेस होते थे, जो हाई रेट्स लिए जाते थे इन पेरेंट्स से उन किताबों के अगेंस्ट में, तो कहीं ना कहीं उस पर रोकथाम इससे हो सकती है। मैं आपको बता दूं मज़ीद पेरेंट्स की ये भी मांग है कि एक यूनिफॉर्म जो है उसका भी एक करिकुलम रहना चाहिए, उसका भी एक स्टैंडर्ड रहना चाहिए, डिसिप्लिन रहना चाहिए। जो अप्रूव्ड यूनिफॉर्म्स है वो कहीं पर भी ये पेरेंट्स खरीद सके, ये ना हो कि जैसे कि उनको बुक्स के लिए फोर्स किया जाता था कि पर्टिकुलर शॉप से या फिर स्कूल से ही खरीदी जाएं। वो चाहते हैं कि मतलब इस तरह के जो इक़दाम उठाए जाए ताकि वो यूनिफॉर्म भी कहीं से भी खरीद सके, ताकि जो मुनासिब रेट हो उस पर उनको वो सारी चीज़ें मिल जाएँ। ये जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो इस वक्त बिज़नेस पे ही ज़्यादा फोकस करते हैं, कमर्शलाइज़ कर रहे हैं पूरी एजुकेशन को, पूरे सिस्टम को कमर्शलाइज़ कर रहे हैं, इस पर रोकथाम डालने के लिए मुझे लग रहा है इस
اس طرح کے اقدامات کافی ضروری ہے، اور پیرنٹس بھی اس کو لے کر کافی خوشی منا رہے ہیں کہ اس طرح سے اب ان کے ساتھ نہیں ہوگا، ان کے ساتھ کوئی استحصال نہیں ہوگا، کوئی فورس نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں دوسری بڑی خبر کے بارے میں آپ کو آگاہ کراتا ہوں کہ جو رجوری کے ڈنگری گاؤں میں جو ایک دلدوز حادثہ ہوا تھا، جہاں پر ملیٹنٹس نے فائرنگ کی تھی اور جس میں وہ 6 لوگ لگ بھگ دونوں انسیڈنٹس میں مارے گئے تھے اور 14 کے قریب زخمی ہوئے تھے۔ اس کے بعد مرکزی سرکار نے اس کو لے کر جموں کشمیر میں ایک بہت بڑی سیکیورٹی ڈرل ہو رہی ہے اس وقت، اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کس طرح سے اس طرح کے انسیڈنٹ سے بچا جا سکتا ہے آگے، اور اس طرح سے انسیڈنٹس کو روکا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ راجوری اور پونچھ کے علاقوں میں پورے دونوں ڈسٹرکٹس میں 18 کے قریب CRPF کی بیٹالینز کو مزید تعینات کیا جا رہا ہے، جو وہاں پر کاؤنٹر انسرجنسی گریڈ کو سٹرینتھن کریں گی، اور وہاں پر جو کاؤنٹر انسرجنسی کے آپریشنز سے ان کو ایکسپینڈ کیا جائے گا، اور وہاں پر جو پورے جو علاقے میں ہے وہاں پر وہ ان کی جو ایک فول پروف سیکیورٹی کے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ مرکزی سرکار نے اس کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ بتایا جاتا ہے کہ خبروں کے مطابق جو مرکزی سرکار نے آلریڈی 10 بیٹالینز کو راجوری اور پونچھ کی طرف روانہ کر دیا، اور مزید 8 بیٹالینز کو وہاں بھیج دیا جا رہا ہے۔ LG منوج سنہا نے پہلے ہی وارن کیا تھا کہ جو اس طرح کے جو انسیڈنٹس ہوئے ان کو نہیں بخشا جائے گا، جو اس طرح کے جو اٹیک میں جو ملوث لوگ ہیں ان کو نہیں بخشا جائے گا، اور ان کو اس کی قیمت چکانی پڑے گی۔ حالانکہ LG منوج سنہا خود بھی وہاں چلے گئے تھے، اس کے بعد DIG ڈائریکٹر جنرل پولیس دلباغ سنگھ بھی وہاں گئے تھے۔ NIA آلریڈی اس کیس کی تحقیقات کر رہی ہے، وہ بھی اس وقت موجود ہے، ڈنگری گاؤں میں وہ پہنچی ہے اور راجوری میں وہ موجود ہے اس وقت، وہاں پر وہ جو ایویڈنسز کو کلیکٹ کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر پولیس نے 10 لاکھ روپے کا انعام بھی رکھا ہے، جو وہاں پر ان لوگوں کے بارے میں خبر پولیس کو دے دیں، اور ان کی آئیڈینٹی کو چھپایا جائے گا جو اس علاقے میں ان لوگوں کے بارے میں خبر دے دیں جو اس اٹیک میں ملوث تھے۔ تمام سیاسی جماعتوں نے اس کی مخالفت کی تھی اور پرزور انداز میں مذمت کی تھی، لیکن مرکزی سرکار نے اس بات کا فیصلہ لیا ہے کہ جو راجوری اور پونچھ کے جو علاقے وہاں پر کاؤنٹر انسرجنسی گریڈ کو سٹرینتھن کیا جائے گا، وہاں پر انٹیلیجنس جو ہے اس کو مزید ایکسپینڈ کیا جائے گا، اور وہاں پر کاؤنٹر انسرجنسی آپریشنز مزید بڑھا دیے جائیں گے، تاکہ اس طرح کے جو لوگ جو وہاں پر جو ملیٹنٹس موجود ہیں ان کو نیوٹرلائز کیا جائے اور اس طرح کے جو اٹیکس نہ ہو۔ آپ کو بتا دوں وہاں پر ایک ٹارگٹ کلنگ میں 6 لوگوں کو مارا گیا، پہلے 4 لوگ مرے، اس کے بعد 2 لوگ مرے تھے جو بلاسٹ ہوا تھا جب وہاں پر لوگوں نے پروٹیسٹ کیا تھا اس انسیڈنٹ کے خلاف، تو کل ملا کر 2 بچوں سمیت وہاں پر 6 لوگ مارے گئے تھے اور 14 کے قریب زخمی ہوئے تھے، جن کا علاج کیا جا رہا ہے اس وقت راجوری اور جموں کے ہسپتالوں میں۔ تو مزید کیا اس بارے میں خبریں ملتی ہیں ہمیں، ہم آپ کو اس بارے میں آگاہ کراتے ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔